अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज हम पढ़ेंगे उर्दू 101 का सबक नंबर 2 शायरी। उर्दू शायरी का आगाज़ और इर्तिका, इसकी असनाफ़ के हवाले से भी हम इसमें जानेंगे। उर्दू अदब के 3 दौर थे, जिसमें पहला दौर दक्कनी दौर है, मीर और सौदा का दौर है, और तीसरा मोमिन और गालिब का दौर शामिल है। उर्दू अदब का जो पहला मरकज़ है वो दक्कन को कहा जाता है। इस सिलसिले में हम अभी शायरी की असनाफ़ के बारे में जानेंगे और हम शायरी के आगाज़ और इर्तिका के सिन्फ़वार जायज़ा लेंगे। इस हवाले से हम सबसे पहले बात करेंगे मसनवी की। मसनवी लफ्ज़ अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है, सानिया से माखूज़ है, जिसके मानी दोहरा करना के हैं। क्योंकि इसका हर शेर अलग रदीफ़ और काफ़िया रखता है, इसी वजह से इसको लफ्ज़ मसनवी का नाम दिया गया। मसनवी तवील किस्से, कहानियों के बयान, वारदात क़ल्बी के इज़हार और अहवाल ज़माना को बयान करने के लिए इस्तेमाल होती है। उर्दू अदब का पहला मरकज़ दक्कन था, सो उर्दू अदब का में मसनवी का आगाज़ दक्कन से हुआ। दरअसल मसनवी ने असल तरक्की अपने दूसरे दौर में, यानी मीर और सौदा के दौर में हासिल की। इस दौर को हम अपनी आसानी के लिए 1720 से 1810 तक महदूद कर सकते हैं। इस दौर में मीर तकी मीर, मिर्ज़ा रफ़ी सौदा, मीर तर्द, मीर असर, मीर सोज़, कायम चांदपुरी और मीर हसन और ऐसे बहुत से दीगर शुरा पैदा हुए। और हकीकत तो ये है कि वो दौर था जिसमें उर्दू शायरी को वक्तन तरक्की मिली, और इसी बिना पर इसे उर्दू शायरी का ज़री दौर भी कहा जाता है। इस दौर में मिर्ज़ा रफ़ी सौदा ने मसनवी को एक शक्ल अता की और इसे जदीदियत से नवाजा। इसने मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर मसनवियाँ लिखीं, मामलात इश्क व बयान किए, अहवाल ज़माना पर बात की, शिकारनामे लिखे। इसी बिना पर मिर्ज़ा रफ़ी सौदा मसनवी में मुल्क अल-शुरा होने का खिताब भी हासिल कर चुके हैं। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसमें इसको याद कर लीजिएगा। इनकी शुराए आफ़ाक मसनवी सहरुल बयान है। ये 1784 में मुकम्मल हुई। 2,500 अशार पर मुश्तमिल ये मसनवी लखनवी माशरत को ज़िंदा व जावेद हालत में हमारे सामने पेश करती है। इस मसनवी की ख़ुसूसियत ये है कि ये सादा आम फ़हम अल्फाज में लिखी गई है। मीर हसन ने इसमें एक जादुई माहौल कायम किया। इसमें ड्रामाई मुकालमा निगारी भी मिलती है और तमाम जुज़ियात के साथ मंज़र निगारी मिलती है। दरअसल इस मसनवी की ख़ुसूसियत ये है कि इसमें हकीकत निगारी के साथ साथ एक ऐसा माहौल पेश किया जो तमाम तर हकीकत के बावजूद सामीन को अपने सहर में मुब्तला कर देता है। और सच बात तो ये है कि मीर हसन के बाद बहादुर दानिश वो शहर ना था, मैं जो एसनल बयान में लिखा। अच्छा, जो सच बात तो ये है कि मीर हसन के बाद बहादुर दानिश वो उन्होंने भी बहुत सी मसनियाँ लिखी थी, तो वो उन मसनियों में उस तरह से वो असर नहीं था। मसनवी का दूसरा बड़ा नाम पंडित दिया शंकरम नसीम का है, जिन्होंने लखनऊ में गुलजार नसीम के नाम से मसनवी लिखी, जिसे मीर हसन के बाद बहुत ज़्यादा शोहरत मिली। मीर हसन की जो पहली मसनवी थी, उसके बाद इसको बहुत ज़्यादा शोहरत मिली। मीर हसन की सबसे बड़ी खसूसियत इसकी तवालत, इसमें पाए जाने वाला माहौल जो लखनऊ में इस वक्त ज़िंदा था। और गुलजार नसीम सबसे बड़ी खसूसियत इख्तिसार और तसना तकल्लुफ़, बनावट और पुरशिकवा अंदाज़ था। अगर मीर हसन की सहरुल बयान और दिया शंकरम की मसनवी का तकाबुल करें तो इसमें कह सकते हैं कि मीर हसन की मसनवी अपनी सादगी, सलासत, बेसाख्तगी, बरस जज्बात निगारी, मुकालमा निगारी और मंजर निगारी के हवाले से मशहूर है। तो दिया शंकरम की मसनवी अपने एजाज़ व इख्तिसार, तसना, बनावट और तकल्लुफ़ के बायस मारूफ़ हुई। आगे चलते हैं। इसकी दूसरी जो सन्फ़ है वो है कसीदा। कसीदा क्लास की सिन्फ़ है। ये अरबी ज़ुबान के लफ्ज़ कसद से निकला है, जिसके मानी है इरादा। और कसीदे के मानी बयान करते हुए माहिरीन लिसानियात इसे गाढ़े मग़ज़ से ताबीर करते हैं। दरअसल कसीदा को ये नाम इसलिए दिया गया कि इस सन्फ़ में बुलंद व बांग लहजे में से काम लिया गया है। इस सन्फ़ को 4 हिस्सों में तकसीम किया जाता है। यूँ समझिए कि इस सन्फ़ के बुनियादी तौर पर 4 अज्ज़ा हैं, जो कि दर्ज झेल हैं: तशबीब, गुरेज़, मदह और दुआ। तशबीब ये कसीदा का रुकन अव्वल है। इसमें शायर जो है ममदूह होता है जिसकी तारीफ़ की जाए, जिसकी तारीफ़ हो रही होती है, तो ममदूह की तारीफ़ व तौसीफ़ के लिए माहौल तैयार करता है। ऐसी फ़िज़ाबंदी की जाती है जिसमें तारीफ़ व तौसीफ़ का मज़ा और लुत्फ़ दो चंद हो।
اس سلسلے میں شاعر واردات قلبی کا بھی بیان کرتا ہے، احوال زمانہ بھی بیان کرتا ہے، مناظر فطرت کی عکاسی بھی کرتا ہے۔ عربی شعراء اس سلسلے میں عموماً عشقیہ موضوعات پر زیادہ بات کرتے ہیں۔ دوسرا ہے گریز۔ گریز ایک پل ہے جو فضا بندی اور تعریف و توصیف کو آپس میں ملانے کا کام کرتا ہے، یعنی اس حصے میں شاعری کی بنیادی فضا بندی قائم کر لینے کے بعد تعریف و توصیف تک پہنچنے کے لیے راہیں تلاش کرتا ہے۔ گریز جو ہے، گریز اور تشبیب کے درمیان کا پل کی حیثیت رکھتا ہے۔ دیکھیں، سب سے پہلے جو ہے وہ تشبیب ہے۔ تشبیب ایک جو جیسے انوائرمنٹ ماحول اختیار کرتے ہیں جس میں تعریف کرنے والا ماحول جو ہے اس کو تیار کرتے ہیں۔ اس کے بعد گریز جو ہے وہ اس کا مدح اور اس کے درمیان کا پل ہے کہ ان دونوں کو آپس میں جوڑتا ہے۔ اس کے بعد آتی ہے مدح۔ اس کے بعد مدح یعنی تعریف، ممدوح جس کی تعریف کی جائے، اور مدح ہوتی ہے تعریف۔ اس میں شاعر جو شخصیت کی تعریف کرنا چاہتا ہے، اس کی تعریف و توصیف کے پل کچھ اس طرح سے باندھتا ہے جیسے کہ مغالبے اور غلو سے تعبیر کیا جا سکتا ہے۔ ہمارے مختلف انواع قسم کے قصائد لکھے گئے ہیں۔ ان میں مذہبی قصائد، بادشاہ اور امراء کے قصائد اور احوال زمانہ پر لکھے گئے قصائد شامل ہیں۔ بہرحال ہم قصیدے کے ارتقاء پر بات کریں تو قصیدہ عربی سے اہل فارس تک اور اہل فارس سے ہندوستان تک پہنچا، اور ہندوستان میں دیگر اصناف کا اس طرح آغاز بھی دکن سے ہی ہوا۔ نصرتی نے علی نامہ میں شامل اپنے 7 قصائد کے ذریعے اردو قصیدے کو فارسی قصیدے کے مقابل کھڑا کیا۔ آگے آ جاتا ہے مرثیہ۔ مرثیہ عربی زبان کا لفظ رسا سے نکلا ہے جس کے معنی ہے میت پر بیان کرنا یا گریہ زاری کرنا۔ مرثیہ خالصتاً فارسی صنف ادب ہے جو صوفی خاندان میں ایران میں شروع ہوئی۔ موضوعاتی اعتبار سے مرثیہ کی 2 خصوصیات ہیں۔ اول مرحوم ممدوح کی تعریف و توصیف، دوسرا واقعات کربلا۔ ایران میں لکھے جانے والے مرثیے واقعہ کربلا تک محدود نہیں تھے، لیکن اردو ادب تک آتے آتے مرثیہ گوئی کی صنف واقعہ کربلا تک محدود ہو گئی۔ مرثیے کا مقصد بین اور سوزگاری کی تاثیر میں اضافہ کرنا ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ان مرثیوں میں واقعہ نگاری تو ملتی ہے لیکن ادبی شکوہ دور دور تک نظر نہیں آتا۔ سب سے پہلے مرثیہ کو شرف بانی کو حاصل ہوا۔ سب سے پہلے مرثیے کا شرف بیابانی کو حاصل ہوا، جنہوں نے تقریباً 15ویں صدی میں مرثیے لکھے۔ اہل لکھنؤ میں اہل دکن کی طرح زیادہ تر شیعہ مسلک سے تعلق رکھنے والے لوگ تھے۔ وہاں پر بھی مختلف مجالس منعقد ہوتی تھی، لہٰذا فطری طور پر مرثیے کو لکھنؤ میں پنپنے کا موقع ملا، مطلب اس کو بڑھنے کا موقع ملا۔ اس کے علاوہ مرثیے کو اس دور میں خلیق اور ضمیر جیسے شعراء میسر آئے جنہوں نے مرثیے کے اصول و ضوابط مرتب کیے۔ میر انیس اور میر دبیر کے بعد ازاں اسی حیت میں مرثیہ لکھے، اور آج بھی مرثیہ اسی حیت میں لکھا جاتا ہے۔ اس سے قبل مثنوی قصیدے، مرثیے وغیرہ مختلف حیثیتوں میں لکھے جاتے تھے، لیکن اس کے بعد آج تک مرثیے کے لیے مسدس کی حیت کو ہی ہمیشہ ملخوط خاطر رکھا، مطلب کہ اس سے پہلے مختلف حیتوں میں لکھے جاتے تھے لیکن اس کے بعد صرف مسدس کی حیت میں لکھا جاتا ہے۔ اس کے بعد آتے ہیں غزل۔ غزل اردو کی لازوال صنف ہے۔ غزل عربی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی عورتوں سے باتیں کرنا یا پھر عورتوں سے متعلق بات یا ان کے حسن و عشق کا تذکرہ، اور ہرن کے منہ سے نکلنے والی آواز جو شکار کے وقت خوف میں وہ نکالتا ہے۔ ابتدا میں قصیدے کے اولین جز تشبیب کی بات کی جاتی ہے جس نے قصیدے سے الگ ہو کر غزل کی شکل اختیار کر لی۔ قصیدے میں شاعر تعریف و توصیف بیان کرتا ہے۔ عربی قصیدہ گو عشقیہ موضوعات پر بات کرتے ہیں۔ ولی کی غزل گیت کا رنگ بھی رکھتی ہے اور فارسیت کا بھی۔ ولی کے ہاں محبوب کی تعریف و توصیف بھی، عشقیہ موضوعات بھی، اخلاقیات کا درس بھی، زندگی کے بے ثباتی پر بات کی۔